शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा निहायत और रहम वाला है। दोस्तों, एक बार एक शख्स हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और फरमाने लगा, या रसूल अल्लाह, मैंने एक बहुत बड़ी गलती कर दी। मैंने रोज़े की हालत में अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी कर ली। अब इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए जो मेरी जान बच जाए? क्योंकि नाज़रीन व हज़रात, आप सभी के मन में ये सवाल रहता होगा कि क्या रोज़े की हालत में हम बिस्तरी कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में यही बताया गया है। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को क्या फरमाया, जिसे सुनकर आप सभी हैरान रह जाओगे। तो आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि और लोगों को भी इस बारे में पता चल सके। तो चलिए नाज़रीन, वीडियो की शुरुआत करते हैं। नाज़रीन व हज़रात, आप सभी को मालूम होगा कि रमज़ान में रोज़े की हालत में हम बिस्तरी करना जायज़ नहीं है। आप सहरी से लेकर अफ्तारी तक बीवी के साथ हम बिस्तरी नहीं कर सकते। अफ्तारी से लेकर सहरी के दरमियान आप हम बिस्तरी कर सकते हैं। तो नाज़रीन व हज़रात, एक शख्स हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुआ और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। मैंने रोज़े की हालत में अपनी बीवी के साथ, अपनी अहलिया के साथ हम बिस्तरी कर ली है, जिसका मुझे बहुत ज़्यादा पछतावा है। और वो शख्स रोते हुए कहने लगा, या रसूल अल्लाह, कोई मुझे ऐसा मसला बता दीजिए जिससे मेरी जान बच जाए। ये सुनकर प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एकदम से चौंक गए और कहने लगे, ए शख्स, क्या तुझे पता नहीं था कि रमज़ान में रोज़े की हालत में हम बिस्तरी करना जायज़ नहीं है? तो वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मुझे पता तो था, लेकिन मैं अपने नफ्स पर काबू ना कर पाया और रमज़ान में रोज़े की हालत में हम बिस्तरी कर बैठा। आप मुझे इसका कोई हल बता दीजिए, कोई मसला बता दीजिए जिससे मेरी जान बच जाए और अल्लाह ताला मुझे बख्श दे। ये सुनकर आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, इसके लिए तुझे कफ़ारा अदा करना होगा। वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, इसके लिए मुझे क्या कफ़ारा अदा करना होगा? आपने फरमाया, ए शख्स, इसके लिए तुझे एक ग़ुलाम को आज़ाद करना होगा। इसके लिए तुझे एक ग़ुलाम को ख़रीदना होगा, उसके बाद उसको आज़ाद करना होगा। तो वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैंने तो अपनी पूरी ज़िंदगी दूसरों की ग़ुलामी में काट दी है। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में दूसरों की ग़ुलामी की है, तो मैं किसी ग़ुलाम को कैसे आज़ाद कर सकता हूँ? और मेरे पास इतना पैसा भी नहीं है कि मैं किसी शख्स को ख़रीद कर उसको आज़ाद कर दूँ। या रसूल अल्लाह, ये तो मुझसे ना हो पाएगा। आप मुझे इससे कोई दूसरा हल बता दीजिए। तो आपने हंसते हुए कहा, ए शख्स, इसके लिए दूसरा रास्ता ये है कि आपको 60 रोज़े लगातार रखने होंगे और इन रोज़ों के बीच में आपको कोई भी रोज़ा छोड़ना नहीं होगा। अगर आप बीच में कोई भी रोज़ा छोड़ते हैं तो आपको फिर दोबारा से 60 रोज़े रखने होंगे। तो वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं एक रोज़े में ही अपने नफ्स पर काबू ना कर पाया, तो 60 रोज़ों में किस तरह से अपने नफ्स पर काबू करूँगा? या रसूल अल्लाह, मेरे जिस्म में इतनी ताकत और शिद्दत नहीं है कि मैं 60 रोज़े एक साथ रख सकूं। या रसूल अल्लाह, ये तो मुझसे ना हो पाएगा। आप इससे अलग कोई दूसरा हल बता दीजिए। फिर जब वो शख्स कहने लगा कि ना तो मैं किसी को आज़ाद करा सकता और ना ही मैं 60 रोज़े एक साथ रख सकता, तो प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, इसके अलावा भी हमारे पास एक रास्ता है। इसके अलावा ये रास्ता है कि तुझे 60 गरीबों और मिस्कीनों को पेट भर कर खाना खिलाना होगा। उसके बाद तू अपनी बीवी से मिल सकता है, तेरी बीवी तेरे लिए हलाल हो जाएगी।
تو وہ شخص کہنے لگا یا رسول اللہ میں اتنا زیادہ غریب ہوں کہ میرے گھر میں اگر صبح کچھ بن جاتا ہے تو شام میں کھانا نہیں بنتا، اور شام میں اگر کچھ بن جاتا ہے تو صبح میں کھانا نہیں بنتا، یعنی میرے گھر میں ایک وقت ہی کھانا بنتا ہے، تو میں 60 یتیموں اور مسکینوں کو کیسے کھانا کھلا سکتا ہوں؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حیران ہوئے اور کہنے لگے اگر تو 60 یتیموں اور مسکینوں کو کھانا نہیں کھلا سکتا تو پھر تمہیں ایک کام کرنا ہوگا، آپ کو 60 دنوں تک روزانہ ایک مسکین کو اور یتیم کو کھانا کھلانا ہوگا اور پیٹ بھر کر کھانا کھلانا ہوگا۔ تو وہ شخص کہنے لگا یا رسول اللہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں انہی کا پیٹ ٹھیک طرح سے نہیں بھر پاتا ہوں، تو ان یتیموں اور مسکینوں کو 60 دنوں تک کھانا کیسے کھلاؤں گا؟ یہ سن کر جتنے بھی وہاں پر صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے تمام کے تمام حیران رہ گئے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اے شخص اگر تو 60 یتیموں کو ایک دن کر بھی کھانا نہیں کھلا سکتا تو ہم تیری اس میں مدد کریں گے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور جتنے بھی صحابہ اکرام وہاں پر موجود تھے وہاں پر سب سے کہنے لگے کہ اس شخص نے روزے کی حالت میں ایسے کام کر دیے ہیں جس کا یہ کفارہ ادا نہیں کر پا رہا ہے، تو آپ سبھی اس کی مدد کرے، پیسوں سے اس کی مدد کرے، کھجور سے اس کی مدد کرے تاکہ یہ کفارہ ادا کر دے اور اس کی بیوی اس کے لیے حلال ہو جائے۔ تو وہاں پر جتنے بھی صحابہ اکرام تھے تمام کے تمام صحابہ اکرام نے کسی نے پیسے دیے، کسی نے کھجور دی، اور بہت سارے پیسے وہاں پر اکٹھے ہو گئے۔ یہ سبھی پیسے جب اکٹھے ہو گئے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اے شخص یہ پیسے لے کر جاؤ اور اپنے علاقے میں، اپنے شہر میں جتنے بھی یتیم اور مسکین ہیں تمام کے تمام کو کھانا کھلاؤ اور پیٹ بھر کر کھانا کھلانا۔ تو وہ شخص کہنے لگا یا رسول اللہ میرے علاقے میں مجھ سے بڑا کوئی بھی غریب نہیں ہے، پورے شہر میں سب سے زیادہ غریب میں ہی ہوں۔ یہ بات سن کر جتنے بھی صحابہ اکرام تھے تمام کے تمام ہنسنے لگے اور ان کو ہنسی آ گئی، اور پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چہرے پر بھی مسکان آ گئی۔ تو وہ شخص کہنے لگا یا رسول اللہ میرے شہر میں مجھ سے بڑا غریب کوئی ہے ہی نہیں، کیا ان پیسوں کا میں کھانا کھا سکتا ہوں؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اے شخص پھر ایک کام کرو کہ ان پیسوں کا اپنے بچوں کو اور اپنے پریوار کو کھانا کھلا دیجئے، اگر تمہارے شہر میں تم سے بڑا کوئی غریب نہیں ہے تو آپ ان پیسوں کا کھانا کھا سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستوں اور بھائیوں اس طرح سے اس شخص نے کفارہ ادا کیا۔ تو یہاں پر سمجھانے والی بات یہی ہے کہ اسلام میں امیر اور غریب سب کے لیے راستہ ہے، ہر کوئی اپنی اپنی جان بچا سکتا ہے۔ اگر کسی نے کوئی غلطی کر دی ہے تو چاہے وہ امیر ہو یا غریب وہ اپنی جان کو بچا سکتا ہے۔ اسلام سبھی کے لیے ہے، امیروں کے لیے بھی اور غریبوں کے لیے بھی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔